पंजाब असम्बली में नहायत अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। थप्पड़ों की वहाँ पे गूंज सुनाई दी है। कौमी असम्बली तक भी ये गूंज पहुँच चुकी है, सेनेट तक भी पहुँच चुकी है और पाकिस्तान की गलियों और बाज़ारों में भी ये गूंज थप्पड़ की, जन्नाटेदार थप्पड़ की सुनाई दे रही है। कल ही मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के माबैन सूबाई असम्बली में, लाहौर असम्बली में एक मुआहिदा तय पाया था कि आइंदा तकरीरें खामोशी से सुनी जाया करेंगी, कोई हल्ला गुल्ला नहीं होगा, कोई एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी नहीं होगी, कोई रौला गौला नहीं होगा। लेकिन मुस्लिम लीग नून के शायद MPs की तरफ से समझ लिया गया कि ये मुआहिदा सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए है। 26 अरकान असम्बली को स्पीकर साहब की तरफ से मुअत्तल किया गया था, लेकिन उनकी मुअत्तली को फिर ख़त्म कर दिया गया। वो तो उनको नाअहल भी अहमद खान साहब करार दिलवाना चाहते थे, लेकिन मामला खुश सूबी से तय हो गया और मुआहिदा ये करार पाया कि आइंदा मरियम नवाज शरीफ साहिबा या अपोजिशन लीडर जब तकरीर किया करेंगे तो खामोशी इख्तियार की जाएगी, इस तरह का हल्ला गुल्ला नहीं होगा। कल ही इनके माबैन मुआहिदा हुआ तो नून लीग वालों की तरफ से समझ लिया गया कि ये मुआहिदा इनके लिए है, इन्होंने खामोश रहना जब तकरीर हो रही हो, इन्होंने कोई हल्ला गुल्ला नहीं करना, तो बाकी हमारे लिए दरवाजे खुले हैं, सारा कुछ खुला है। तो एक तहरीक इंसाफ के MP तकरीर कर रहे थे, उनकी तकरीर को बार बार इंटरप्ट किया जा रहा था। हसन रियाज साहब की तरफ से, ये मुस्लिम लीग नून के MP हैं, तो उनको बार बार रोका गया कि ऐसा ना करें। चुन्नड़ साहब इजलास की सदारत कर रहे थे, इस मौके पर अहमद खान साहब मौजूद नहीं थे, वो स्पीकर हैं, अगर वो होते तो क्या कर लेते। तो यहाँ पे ऐसे ही एक मुहावरा या मिसाल याद आ जाती है। किसी ने पूछा तुम कितने भाई हो, उसने कहा कि हम 5 भाई हैं। उसने कहा कि अगर 6 होते तो मेरा क्या बिगाड़ लेते। इसी तरह से अहमद खान साहब भी वहाँ पे मौजूद होते तो क्या फ़र्क पड़ना था। ये साहब शायद उनका नाम इम्तियाज़ है, वो तकरीर कर रहे थे सूबाई असम्बली में, तो इस मौके पर हसन रियाज साहब बार बार उनको टोक रहे थे। बार बार जब उनको रोका गया, नहीं रुके, तो अपनी सीट से उठते हैं जनाब ज़ुबैर खालिद साहब, वो उनकी तरफ बढ़ते हैं, लपकते हैं, बल्कि आखिर में तो दौड़ के उनकी तरफ जाते हैं और उनको अपनी तरफ आता देख कर हसन रियाज साहब भी तैयार हो जाते हैं। जब उनके ज़्यादा ही करीब पहुँचते हैं तो वो उनको ज़ोर से थप्पड़ लगाने की कोशिश करते हैं। कौन? यहाँ पे ज़ुबैर खालिद साहब उनको थप्पड़ मारने की कोशिश करते, जो बंदा उनकी तरफ आ रहा होता, उन्होंने उनका एक हाथ रोका, दूसरे हाथ से उनके चेहरे पर थप्पड़ जड़ दिया। इसकी बिल्कुल भी हमायत नहीं की जा सकती। ये गैर इखलाकी है, गैर कानूनी है, सारा कुछ है। लेकिन जब इनको पता है कि इनके लीडर के खिलाफ हम बात करेंगे तो रिएक्शन आ सकता है, मियां नवाज शरीफ के खिलाफ कोई बात करे तो मुस्लिम लीग नून वाले तप जाते हैं, आसफ अली जरदारी या बिलावल भुट्टो जरदारी के खिलाफ कोई बात करे तो पीपल्स पार्टी वाले गर्म हो जाते हैं। इसी तरह से तहरीक इंसाफ की क़यादत के खिलाफ कोई बात करे तो वो भी बदला लेने की कोशिश करते हैं। आप किसी के लीडर के खिलाफ कोई बात करेंगे, उसकी किरदार कुशी करेंगे, उसको गालियां देंगे, तो फिर किसी भी नतीजे के लिए तैयार रहना चाहिए। इसके बावजूद भी इसकी हमायत नहीं की जा सकती कि आप थप्पड़ उसको जड़ दें, लेकिन वहाँ पे थप्पड़ मारा गया। इसके बाद चुन्नड़ साहब की तरफ से जो स्पीकर बन के बैठे हुए थे, काम स्पीकर थे, उन्होंने दोनों को, इम्तियाज को और ज़ुबैर खालिद को 15 सेशन के लिए मुअत्तल कर दिया। उनकी मुअत्तली 15 सेशन के बाद खत्म हो जाएगी। ये भी सुना गया है कि फिर इनकी तरफ से अपने लोगों को बुलाया गया हसन रियाज साहब की तरफ से और उन पर हमला करवाने की कोशिश की गई, लेकिन जो पहला मुक्का, जो पहला थप्पड़ है, वो ही आखिरी और हतमी होता है किसी की इज्जत के लिए। बाद में पता चला कि हसन रियाज की तरफ से अपने लोगों को बुलाया गया और उन पर हमला करवाने की कोशिश की गई। हमें याद आ जाता है 1958 मशरकी पाकिस्तान में डिप्टी स्पीकर को, शाहिद अली उनका नाम है, वो स्पीकर बनना चाहते थे। उन पर अपोजिशन ने जिस तरह से तशद्दुद किया, शेख मुजीबुर रहमान उसकी क़यादत कर रहे थे। वो सारे मामले की स्पीकर साहब असेंबली में मौजूद नहीं थे, मशरकी पाकिस्तान में डिप्टी स्पीकर साहब वहाँ पे मौजूद थे, वो सदारत कर रहे थे। उन पर तशद्दुद किया गया, वो तीसरे चौथे रोज जाके हॉस्पिटल में जाम बहक हो गए थे। तो इस तरह से भी तशद्दुद हो जाता है। चलते हैं अगली खबर की तरफ। ये हमारे इसहाक डार साहब अमेरिका से वापस आ गए हैं। अमेरिका से 2 तोहफे गिफ्ट लेके आए हैं जनाब इसहाक डार साहब। कौन कौन से गिफ्ट हैं? एक तो उनके बेटे के बारे में, अली डार के बारे में कहा जाता है कि $100 मिलियन उन्होंने डबो दिया उन लोगों का, इन्वेस्टर्स का, जो क्रिप्टो में इनके पास सरमायाकारी कर चुके थे। और दूसरा ये तोहफा लेके आए इसहाक डार साहब आफिया सिद्दीकी के हवाले से। वहां पे बैठ के इन्होंने जो कुछ कहा उस पर पाकिस्तान में शदीद तनकीद हुई, तो इन्होंने कहा कि
میرے بیان کو توڑ مروڑ کر سیاق کو سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا ہے۔ بالکل ان کی طرف سے کہا گیا کہ جس طرح سے عمران خان کو پاکستان میں سزا دی گئی ہے، سارے ضابطے پورے کیے گئے ہیں، بالکل ایسے ہی عافیہ صدیقی کے حوالے سے بھی امریکہ نے سارے ضابطے پورے کیے تھے، ان کو ضابطے کے تحت سزا سنائی گئی ہے۔ یہ سارا بالکل غلط ہے، بالکل جھوٹ ہے، کیونکہ ان کو سزا سنانے کے اسی طرح سے ضابطے پورے نہیں کیے گئے جس طرح سے یہاں پہ بڑے بڑے لیڈروں کو سزائے موت تک بھی سنا دی گئی اور ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کے پھندے پر بھی چڑھا دیا گیا، لیکن سارے ضابطے پورے نہیں کیے۔ اسی طرح سے عمران خان کے حوالے سے بھی ہے کہ کئی مقدمات میں ان کو سزائیں ہوئی اور کئی مقدمات میں ان کی سزائیں ختم بھی ہو چکی ہیں۔ اگر یہ سزائیں ضابطوں کے مطابق ہوتی تو ختم نہ ہوتی، جیسے کہ سائفر والا معاملہ ہے۔ اسحاق ڈار وہاں پہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو ضوابط کے تحت سزائیں ہوئی ہیں، اسی طرح سے عافیہ صدیقی کو بھی ایسے ہی سزائیں ہوئی تھی۔ اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے یہ سارا کچھ غلط کہا گیا، کیونکہ امریکہ میں عافیہ صدیقی کے وکیل سمیت ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ بندہ بالکل احمق ہے، غلط بات کر رہا ہے۔ اسحاق ڈار کی طرف انہوں نے اشارہ کیا، انہوں نے کہا کہ کوئی قانونی ضابطے پورے نہیں کیے گئے، دھونس سے جھوٹ بول کر عافیہ صدیقی کو سزا سنائی گئی ہے۔ تو بات ہم نے کی کہ اسحاق ڈار صاحب واپس آئے ہیں امریکہ سے تو 2 تحفے ساتھ لے کر آئے ہیں، باقی ان کا دورہ، انہوں نے کہا کہ میرا دورہ بہت زیادہ کامیاب رہا۔ تو کیا کامیاب رہا؟ آئندہ دیکھتے ہیں کہ ان کے دورے سے کیا پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ ایک طرف تو انہوں نے عافیہ صدیقی کا یہ معاملہ بگاڑ کے وہاں پہ رکھ دیا، اور دوسرا ان کی طرف سے جو کچھ کیا گیا، جو کہا گیا، چین کے ساتھ پاکستان کے تعلقات میں بھی دراڑیں نظر آ رہی ہیں۔ اب یہ وضاحتیں کرتے پھر رہے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے الگ سے تعلقات ہیں، چین کے ساتھ ہمارے الگ سے تعلقات ہیں۔ اگلی خبر ہماری یہ ہے کہ بھارت کے سابق وزیر داخلہ کی طرف سے جو کچھ کہا گیا، انہوں نے مودی کا بھرم درہم بھرم کر کے رکھ دیا۔ چدمبرم نے مودی کا دھرم درم بھرم کر دیا۔ یہ کیسے ہو گیا؟ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ پہلگام کا جو واقعہ ہوا، بھارت کی طرف سے پاکستان پر الزام لگایا گیا، پاکستان اس میں ملوث نہیں ہے، بلکہ یہ سارا کچھ انڈیا کے اندر ہی سے ہوا ہے۔ مودی صاحب جس طرح پاکستان پر الزامات لگاتے رہے، صرف الزامات ہی نہیں بلکہ ایک جنگ بھی انہوں نے کھڑی کر دی جس میں پاکستان نے شکست فاش سے بھارت کو دوچار کر دیا۔ بات ہم کر رہے تھے چدمبرم کی، تو مودی دیکھتے ہیں کہ ان کے خلاف کیا کرتے ہیں، کیونکہ مودی کچھ بھی برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک تو ان کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ پہلگام میں پاکستان میں اظہار کچھ کیا ہے، پاکستان نے دہشت گردی کی ہے۔ دوسرا ان کی طرف سے جو پاکستان پر جنگ طاری کی گئی تھی تو پاکستان نے اس کا بھرپور جواب دیا، اس کے 6 جہاز مار گرائے تھے۔ یہ پاکستان کی بہت بڑی فتح ہے، جبکہ بھارت کہتا ہے کہ ہم نے جنگ جیتی ہے۔ ان کے وزیر دفاع راجناتھ کی طرف سے اب کہا گیا ہے، جب ان سے پوچھا گیا کہ پاکستان اور بھارت کی جنگ کیسی رہی، تو انہوں نے جہاز گرائے جانے پر سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ امتحان کے دوران، ایگزامینیشن کے دوران بچہ جتنی بھی پینسلیں توڑ دے، بچہ جو بھی کر دے، لیکن رزلٹ دیکھا جاتا ہے۔ وہ یہ کہنے کی کوشش کر رہے تھے کہ رزلٹ دیکھیں، پاکستان نے ہمارے جہاز گرائے لیکن ہم نے فتح حاصل کی۔ ایک طرف وہ یہ بات کرتے ہیں، دوسری طرف مودی کی طرف سے کہا جاتا ہے اور ان کے وزراء کی طرف سے بھی کہا جاتا ہے، ان کے وزیر خارجہ بھی یہی بات کرتے ہیں کہ سندور آپریشن جاری ہے اور پاکستان سے بدلہ لیا جائے گا۔ جب آپ جنگ جیت چکے ہیں تو پھر بدلہ کس چیز کا لینا ہے؟ بہرحال بھارت کے ساتھ جو کچھ ہو گئی ہے وہ پوری دنیا نے دیکھ لیا۔ مودی کی باتوں پر نہ جائیں، کسی اور کی باتوں پر نہ جائیں، بلکہ دنیا جو کچھ کہہ رہی ہے اس پر جائیں۔ دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ بھارت کو پاکستان نے شکست فاش دی، اور ٹرمپ کی طرف سے بھی یہی کہا گیا ہے کہ بھارت کے 5 جہاز مار گرائے گئے تھے اور پاکستان نے یہ جہاز گرائے تھے۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ دنیا کیا سمجھتی ہے۔ منیبہ قاضی کی 6 دن کی تلاش کے بعد آپریشن ختم کر دیا گیا۔ منیبہ قاضی اسحاق قاضی کی بیٹی ہیں، دونوں باپ بیٹی بحریہ ٹاؤن میں سیلابی پانی میں ڈوب گئے تھے۔ ان کے باپ کی لاش یعنی قاضی اسحاق کی لاش تو 3 روز کے بعد مل گئی تھی، ان کی گاڑی کے بھی کچھ حصے مل گئے، لیکن منیبہ کی لاش نہیں مل سکی۔ آج 7واں روز ہے اور 6ٹھے روز کے بعد اعلان کیا گیا باقاعدہ کہ آج سے آپریشن ختم کیا جا رہا ہے۔ منیبہ کی لاش نہیں مل سکی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ کرے کہ ان کی لاش بھی اپنے باپ کی طرح مل جائے۔ اللہ حافظ۔